नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ालू इन्नका फरना बिमा उरसिलतुम बिही व इन्ना लफ़ी शक्किम मिम्मा तदऊनना इलैहि मुरीब। और कहने लगे कि क्या कहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हम जिस तरफ आप हमें बुला रहे हैं ना, जो दावत दे रहे हैं, उसके बारे में तो हमें शक है कि ये दावत ही ठीक नहीं है। इसके बारे में हम हिलजान मुरीब कहते हैं, ऐसा शक जिसकी वजह से इत्मीनान रुखसत हो जाए, जिस पर यकीन करने को जीना चाहे हालांकि वो दिल को टटोल रहा है। ये दावत हक का हासा है, जब उठती है ना तो खुलबली तो मच जाती है दिलों में। अब मान लेना चाहते उसके लिए कोई बहाना कर ले, जैसे मैंने पहले भी बहाना बयान किया, तो वो तो मच जाती है। इनकार और मुखालफत करने वाले पूरे इत्मीनान के साथ ना इनकार कर सकते हैं। अब दिल में ये तो अल्हम्दुलिल्लाह हर एक के इतना तो है कि हक को देखकर उसको नज़र तो आता है कि ये हक है, लेकिन जिद, हसद, कीना, बुग़्ज़, हुब्बुद दुनिया, कराहियतुल मौत, कराहियतुल जिहाद, ये सारी ही चीज़ें जो हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो उस बात को शक की निगाह से देखने के पर मजबूर कर देती है। हालांकि पता होता है कि ये बात तो ठीक कर रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या सुनाया कुरान, और कुरान क्या कहता है, अखलाकियात पर बेहतरीन खूबसूरत तरीन अखलाक कुरान सिखाता है। खुल्कुल लज़ीम, ये तो बेहतरीन अखलाक की किताब है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, आपसे पूछा गया हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से, क्या आपके अखलाक क्या थे? तो आपने पूछा क्या कुरान नहीं पढ़ते? तो पढ़ते हैं, पर भैया आप चलता फिरता कुरान थे। तो ये कुरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों तक पहुंचा रहे थे। साहिब कुरान, अल्लाह हम सबको साहिब कुरान बनाए। ऐसा कुरान वाला जो कुरान को समझे, पढ़े और फिर उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की अपनी एट मोस्ट स्ट्रगल के साथ कोशिश करे, पूरी ज़ोरों पूरे का पूरा कोशिश करे कि मैंने गुजारनी है। बाकी कुछ कमियाँ की तो यहाँ डेफिनेटली हमसे होती हैं, वो अल्लाह ताला गफूर रहीम है, लेकिन जानबूझकर इस किताब की तरफ ना आना और फिर यही समझना कि जो दुनिया के दानश्वर बता रहे हैं वही ठीक है, ये किताब को इस काबिल न समझना कि इसको पढ़ा जाए, इसको समझा जाए, इसको अपनी ज़िंदगी में लाया जाए। फैसले इसके मुताबिक हों, ख़ानदानों के, मुआशरत के, हर चीज़ के, इवन के असम्बलियाँ हों, चाहे सेनेट हो, चाहे मुल्क के फैसले हों, वो भी इस किताब के मुताबिक हों। इस किताब में सब कुछ है। देखने वाली आँख चाहिए, सिर्फ समझने वाले दिलो दिमाग चाहिए, सुनने वाले कान चाहिए। बस ये हर उस शख्स के लिए नसीहत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाने सूरह कहफ में, जो पूरा कान लगाकर सुने और उसके दिल में चाहो दोगे मुझे हदायत चाहिए, उसके लिए हदायत बनेगी ये किताब। बहरहाल पूरे इत्मीनान से वो इनकार कर देते थे, मुखालफत कर देते थे। दावत हक, जो सच्चाई की दावत थी, उसकी मकूल दलीलें उनको दिलों को जो है वो कबूल करने के लिए कहती थी, लेकिन ऐसा जुल्म था, ऐसी जिद थी, ऐसा तकब्बर था कि आते नहीं थे। बहरहाल दाई की बेदागसरी जो सीरत है वो हो, और करदार हो, और खलास हो, और दुनियावी गर्ज से बेनियाज होना लोगों की ज़िंदगियों में, अल्लाह अकबर, चाहे वो माने ना माने, इनकलाब तो पैदा कर देता है। एक दफ़ा तकलीफ तो होती है कि जो ये कह रहा है वाकई अगर ऐसा ही हुआ, और दाई ने क्या कहना है, देखे हाज़ा बलागुल लिन्नास, यही है असल में सबसे बड़ी तबलीग का ज़रिया और दावत देने का। यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने पढ़ा था सूरह यूसुफ में कि ये है मेरा रास्ता, कि मैं लोगों को बुलाता हूँ पूरी दलील के साथ, पूरे यकीन के साथ अल्लाह की किताब की तरफ, अल्लाह की तरफ। और फिर हमें क्या करना है, हम सबको भी यही काम करना है कि लोगों को पूरे यकीन के साथ, पूरे एतमाद के साथ, पूरे अखलास के साथ, पूरी हमदर्दी के साथ, पूरी मोहब्बत के साथ अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लाना है, यानी कुरान और सुन्नत की तरफ लाना है, अपना नहीं बनाना। हमने पढ़ लिया था सूरह आल इमरान के आयत नंबर 79 में कि किसी के लिए, नबी के लिए या किसी अल्लाह वाले के लिए जायज़ नहीं कि लोगों को अपना बनाए कि मेरे बन जाओ। यहाँ सबसे बड़ी दुकानदारी आज मैं मज़े से कहूँगा कि जितने उलमा वो कहते हैं हम बस हमारे हाथों पर आ जाओ, जो हम कहते हैं वो करो, हमें सपोर्ट करो, तुम कुछ ना करो। यकीन जाने, क्योंकि मैं एज ए डेफिनेटली बिजनेस मैन हूँ, 50 साल तक तो मुझे कुरान नहीं पढ़ना आता था, क्या तर्जमा और क्या उसके बाद बयान करना। तो जब मैं इस तरफ आया तो मुझे लगा कि हर शख्स चाहता है कि तुम हमें सपोर्ट करो, हमें इन्वेस्ट करो हमारे साथ, तुम जो चाहते हो वो हो जाएगा, काम हम करेंगे। अल्लाह अकबर। मुझे तो यहाँ भी कहा गया, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, कि देखिए हर जगह जो बिल्डिंग बनती है उसमें एक इंजीनियर होता है, कुछ इन्वेस्टर होते हैं, कुछ मजदूर होते हैं, कुछ वो हैं, कुछ है। मैंने कहा जी कुरान दीन में मुझे ये आयत यहाँ समझा देना कि मुझे सपोर्ट करना, तो मैं सपोर्ट कर लेता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने दिल में डाला था कि ये कुरान ही राह नजात है, इसको समझ कर ही मैं अल्लाह अकबर इस दीन को समझ सकूँगा। और इस प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत को समझने के बाद ही कुछ बात समझ में आएगी कि हमने करना क्या है।
عملوں میں بہت کمی ہے، کمزوریاں بہت ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی دور کر دے گا۔ اصل بات ہے کہ علم ہوگا تو عمل ہوگا، علم کے بغیر جو ہم عمل کرتے ہیں وہ تو ایسے ہے جیسے نشانہ ہتا ہو جائے، جیسے باندھنا کچھ، کرنا کچھ تھا، کر کچھ گئے، کوشش بھی کی، محنت بھی کی، سب کچھ کیا، ہتا کیا ہے؟ جیسے آپ نشانہ باندھتے ہیں کسی چیز کا، لیکن پوری اپنی کوشش کرتے ہیں، پوری سٹرگل کرتے ہیں، پورا نشانہ باندھتے ہیں، لیکن ہتا ہو گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اینگل ہی صحیح نہیں رکھا ہوا۔ اینگل صحیح کر لیں اپنا، اینگل جو ہے وہ قرآن اور سنت ہے۔ چاہے جتنے مرضی لوگ آپ کو ورگلائیں، جتنا مرضی کہیں کہ ہمارے ہمارے ہاتھ چوم لو بس ہم تمہیں لے جائیں گے، آگے ہے کہ اس میں آیت پڑھیں گے ہم انشاءاللہ تعالیٰ کہ لے جائیں گے، کہاں لے کے جائیں گے؟ خود بھی وہ جہنم میں جائیں گے اور آپ کو بھی لے کے جائیں گے۔ اللہ سے معافی کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ وہ لوگوں کو اپنا بنانا چاہتے ہیں تاکہ لوگ ان کی ڈنڈوت کریں، ان پر انویسٹمنٹ کریں، ان کی مانیں، وہ ان کو جناب ان کے آگے جھکیں۔ لوگوں کو اللہ کے ساتھ، اللہ کی کتاب کے ساتھ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جوڑنے کے بجائے خود اپنے ساتھ جڑے کہ ہمارے ساتھ جڑو، ہم ان سے رابطہ کیا، تم ہمارے ساتھ جڑ جاؤ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ ہم سب کو سمجھ دے۔ بہرحال دائی کی جو سیرت ہے نا وہ بے داغ ہونی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے اس کو کہ میں جو بات کہوں نا اس کو پورا کروں۔ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے ہے، مسند احمد کی حدیث ہے، لا ایمان لمن لا امانت لہ، کوئی ایمان نہیں اس شخص کا، جتنے مرضی ایمان کے دعوے کرو جس میں امانت کی پاسداری نہیں ہے۔ کسی کی ماں بہن کو دیکھ رہے ہیں تو شرم نہیں آتی، کسی کا مال کھانے تو شرم نہیں آتی، لوگوں سے وعدہ کیا تو پورا نہیں کرتے، تو فرمایا لا ایمان لمن لا امانت لہ ولا دین لمن لا عہد لہ، کوئی دین نہیں ہے جتنے مرضی دعوے دار بنے۔ اور میں جانتا ہوں بہت سارے لوگوں میں بزنس میں ہوں، لوگ وعدے کرتے ہیں، جھوٹے وعدے کرتے ہیں، پیسے ہونے کے باوجود بھی نہیں دیتے کہ نہیں دیں گے۔ اور بعض لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم نے وہ چائنا کے پیسے مارے، وہ تو کافر ہیں، ان کے مارنے جائز ہے۔ اللہ کے بندو، میں ہمیشہ کہتا ہوں جب بھی اللہ نے مجھے موقع دیتا ہے کبھی جمعہ پڑھانے کا تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اللہ کے بندو ڈبل مار پڑے گی، ڈبل۔ تمہارے اخلاق کی وجہ سے اگر کسی نے آنا تھا، تمہارے کردار کی وجہ سے، تمہارے ایمانداری کی وجہ سے کسی نے اسلام کی طرف آنا تھا، تو وہ تو وہیں رک جائے گا کہ یہ مسلمان ہے، اس سے تو ہم ہی اچھے ہیں۔ خدا کے واسطے سمجھے، میں اور آپ سمجھیں۔ بہرحال دائی کو اپنی سیرت، اپنا اخلاق اتنا بہتر ہونا چاہیے کہ وہ جو بات کہے وہ امانت دار بھی ہو اور اپنے وعدے کی پاسداری کرنے والا بھی ہو، اس کی کریڈیبلٹی بھی بہتر ہونی چاہیے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، یہ ساری چیزیں چاہیے۔ انقلاب، زندگیوں کا جو انقلاب ہے نا دل میں، جب ہم ایسا دائی ہوگا تو جب وہ بات کرے گا تو دلوں میں اضطراب پیدا ہو جائے گا۔ اگر کوئی دائی حق کی بات کر رہا ہے، قرآن اور سنت کی بات کر رہا ہے، تو جب وہ کوئی اس کا انکار کرے گا نا، چاہے نہ مانے، انکار کرے، بات سن لے پھر بھی سمجھے کہ میں جو سنانے والا ہے اس کا جو کریکٹر ہے یا یہ کون سا جناب انہوں نے ابھی شروع کر دیا قرآن، تو یہ کیا ان کی بات کیا سننی ہے۔ لیکن دائی حق اگر واقع اخلاص سے دعوت دے رہا ہے تو سننے والے کو وہ چین ضرور کر دے گی، اس کا چین ضرور چلا جائے گا کہ یہ بات جو ہے اگر سچی ہے۔ دیکھیں قرآن کے بارے میں جو ہے نا وہ ہلجان امیز شک رکھتے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جیسے ہم نے مانگے اہدنا الصراط المستقیم، تو اللہ نے قرآن کھول دیا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، کہ یہ لو تم نے ہدایت مانگی ہے تو یہ ہے ہدایت کا سب سے بڑا سرچشمہ، منبع سب سے بڑا یہی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ سب سے پہلے لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ قرآن کو پکڑے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اللہ نے محفوظ کر دی تاکہ قیامت تک کا انسان یہ نہ کہے کہ مجھے کیسے عمل کرنا ہے، وہ سب کچھ بتا دیا، کس آیت کا کیا معنی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ سمجھا دیا۔ اور پھر آپ کے صحابہ نے، اور اس کے بعد جو ائمہ کرام آئے، جتنے بھی لوگوں نے کوشش کی، اللہ سب کو جزائے خیر دے۔ بڑی کوششیں ہوئی ہیں اور یہ بڑی کوشش کے بعد مجھ تک پہنچا ہے یہ، اور آپ تک پہنچا ہے یہ قرآن اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی۔ قالت رسلہم افی اللہ شک، تو رسولوں نے کہا کیا تمہیں اللہ کے بارے میں شک ہے؟ وہ کہتے تھے کہ ہمیں تمہارے ہلجان میں شک میں تھے کہ اللہ کے بارے میں شک کر رہے ہو۔ فاطر السماوات والارض، وہ جس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، کیا دیکھتے نہیں ہو؟ یہ وہ نشانی ہے جو ہم روز دیکھتے ہیں کہ سورج نکل رہا ہے اور ایک سیکنڈ کا بھی فرق نہیں آ رہا۔ ہم اپنے کیلنڈر سیٹ کر لیا، ہم نے دیکھتے تو ہیں روز گرمی سردی کس وقت نکلنا ہے، دسمبر میں سورج کس وقت غروب ہونا ہے، کس وقت نکلنا ہے، جون میں سورج کس وقت غروب ہونا ہے، کس وقت نکلنا ہے، ہر چیز تو ہمارے اتنا مربوط نظام، ایک سیکنڈ کا فرق نہیں پڑا۔ اللہ اکبر۔ افی اللہ شک، کیا اس اللہ کے بارے میں شک میں ہو؟ فاطر السماوات والارض، جس نے پیدا کیا آسمان اور زمینوں کو۔ رسولوں نے بہرحال یہ لوگوں کو اپنی قوموں کو کہا کہ اس اللہ کے بارے میں شک میں ہو جو زمینوں اور آسمانوں کو پیدا کرنے والا ہے، اور انسان کی فطرت عقل اس بات کی گواہی دیتی ہے، شہادت دیتی ہے کہ چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی خود بخود نہیں بن سکتی، تو پھر یہ سارا کچھ، یہ پوری کائنات کیسے بن گئی؟ یہ ستارے جو ٹمٹما رہے ہیں خود ہی بن گئے۔ آج ایتھیسٹ جو ہے، ایتھیزم جو ہے، وہ سب سے زیادہ
बीमारी बन गई है और लोग समझते हैं ये सब ऐसे ही हो गया जी, कोई नहीं है जी, अल्लाह अल्लाह ताला के पास कोई नहीं जाना, अगर बना भी जाए तो ये ऐसे डराते रहते हैं, ये कुछ भी नहीं है। अल्लाह, और मुसलमान ऐसी बातें करते हैं, यकीन जाने मुसलमान बातें करते हैं। कोई छोटी से छोटी चीज़ भी नहीं आ सकती, तो इतनी बड़ी कायनात बगैर किसी के बनाने के कैसे वजूद में आ सकती है। और वो भी इस बात को मानते थे कि मुशरिकीन मक्का भी इस बात को मानते थे, एथिस्ट वो भी नहीं थे, यकीन जाने वो मानते थे, मुल्हद नहीं थे, कि मानते थे कि अल्लाह ही ने कायनात को पैदा किया। वला इंसा अल्ताहुम, अल्लाह कह रहे हैं इनसे पूछे ज़रा, इनसे ये मुशरिकीन मक्का से, अरब वालों से जो कुरैश है, इनसे पूछे तो सही, मन हलक समावाती वल अर्द, किसने पैदा किया आसमान और ज़मीन को, व सखर शम्सा वल कमर, और किसने मुसख्खर कर दिया है सूरज और चांद को तुम्हारे लिए, ला यकूलुन अल्लाह, तो कहेंगे यकीनी बात है कि अल्लाह ने। फन्ना यूफकून, फिर कहाँ से बेकाए जाते हो, फिर कहाँ से बेकाए जाते हो जब तुम्हें पता है कि सब कुछ अल्लाह ने किया। वला इंसाअल्तहुम मन नज़ला मिन समाई मान, अगर आप इनसे पूछे कि किसने आसमान से पानी उतारा है, अहिया बिहिल अर्द बिन बादी मौतिहा, और किसने जिंदा किया ज़मीन हमारे सामने। ये तो तजर्बा हम रोज़ देखते हैं, अल्लाह अकबर, हर साल देखते हैं कैसे पतझड़ आता है, ज़मीन उजड़ती है, पत्थर जड़ जाते हैं, दरख्त खाली हो जाते हैं, ज़मीन बंजर हो जाती है एकदम, और फिर अल्लाह की रहमत की बारिश बरसती है, फिर वो लहलहाने छुटती है, फिर जिंदा हो जाती है। अल्लाह अकबर। वहिया बिहिल अर्दा मिन बादि मौतिहा लयकूलुन अल्लाह, तो ज़रूर कहेंगे कि अल्लाह ने। कुलिल हम्दुलिल्लाह, तो कहिए सारी तारीफ, सारा शुक्र उसी का है। सूरह अनकबूत की आयत नंबर जो है 61 से 63 तक मैंने तिलावत की। लेकिन साथ साथ बुतों के जो है ना, वो बुतों को अल्लाह के शरीक भी करार दे रहे थे, मानते थे कि सब कुछ तो अल्लाह ने पैदा किया, फिर भी कह दे रहे थे, और समझते थे कि इनके बुत अल्लाह की बारगाह में उनकी शफाअत करेंगे। बहरहाल ये सारी बातें अल्हम्दुलिल्लाह हम सबको समझनी है खुद भी। तो उनका एटीट्यूड क्या था, ये वो समझते क्या थे, उनका ख्याल था जो आज हमारा ख्याल है। सूरह ज़ुमर में इस चीज़ को बयान किया अल्लाह ने, मा नाबुदूहुम, कहते हैं हम इनकी इबादत तो नहीं करते, मगर हम जो इनकी डंडोत कर रहे हैं या समझ रहे हैं, या जो थोड़ा बहुत इनके साथ जो कर रहे हैं हम, ये कि हम इनसे आगे जा मांगते हैं, इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, कि ये हमें अल्लाह से करीब कर देते हैं। बस यहाँ जाके ना इस कब्र में बैठ के हम अल्लाह से करीब हो जाते हैं। वही दावा उनका था, वो बुतों को समझ रहे थे। नाइला साहब ये सब कौन थे, ये कब सब कौन थे, हम पढ़ेंगे जब सूरह नूह में, वद स्वा यगूस, ये कौन थे, ये अल्लाह के नेक बंदे थे। सबसे पहली जो बुत परस्ती शुरू हुई ना, वो तस्वीर कशी से हुई। उन्होंने जब वो फोत हो गए तो कहते थे ये बंदे जब तक हमारे दरमियान थे तो हम अल्लाह के साथ बड़ा हमारा एक तल्लक था, इनकी बातें सुनकर हम अमल बेहतर करते थे। अब जब वो फात आ गए ये बंदे, तो उन्होंने उनकी तस्वीरें बना ली कि चलो ये हमारी तस्वीरें इनको देखें ना तो अल्लाह हमें याद आएगा। फिर शैतान ने कहा ये तस्वीरें तो मिट जाएंगी, इनके कोई बुत वुत बना लो। दिलों में ख्याल है, उन्होंने बुत बना ली। यहाँ से बुत परस्ती शुरू होती है। सूरह जो नूह में हम इंशाल्लाह इसकी तफसील पढ़ेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि हमें समझ में आए। और फिर कब्र परस्ती शुरू हो गई कि जी ये अल्लाह से करीब करते थे, अब चले गए इनकी कब्रों पर जाते हैं तो हमें सुकून मिलता है। यही सब बातें सुनते हैं मैं और आप, कोई और बात है जो सुनते नहीं है। मना किया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी कब्र को उस तरह कब्र न बनाना जिस तरह तुमसे पहले यहूद और नसारे ने अपने अंबिया की या अपने बड़ों की कब्रों को बना लिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने इसकी हिफाजत फरमाई है। आज भी आपको पता है कि मना किया जाता है कि वहाँ सजदा नहीं करना, और ये अकीदा नस्ल दर नस्ल चल रहा है उनके दरमियान, और उनके दिलो दिमाग में गहराइयों में पवित्र हो चुका है। जबकि अल्लाह ने इनके अकायद की दुरुस्ती के लिए तवातर से अंबिया अलैहिस्सलाम भेजे, ताकि वो इस गुनूने जुर्म यानी शिरक जो है, अल्लाह शिरक को माफ़ नहीं करेगा, इसके सिवा सबको माफ़ कर देगा। हर जिस गुनाह को चाहे, वो भी जिसको चाहे, ये ना समझे कि हम जो मर्जी लोगों का हक खा लें, जब तक हक वापस नहीं देंगे माफ़ी नहीं होगी। अल्लाह अकबर। वरना वो कल क़यामत वाले दिन क्या होगा कि जिसने हक लेना ना उसको नेकियां दे दी जाएंगी आपकी, और आपको या मुझे, अल्लाह माफ़ करे हम सबको, हमारी जो नेकियां हैं उनको दे दी जाएंगी और उनके गुनाह हम पर डाल दिए जाएंगे। इसलिए हक तलफी से बचे अल्लाह के वास्ते। मैं और आप ये बातें हमारे समझने की हैं। लगेगा तो ये है कि कुरान डराता है, और मैं भी उसी तरह डेफिनेटली बात कर रहा हूँ, यकीन करें। लेकिन इतना ज़रूरी है, कल कुछ लोग आएंगे नंबर लेकर, फरिश्ते कहेंगे इसका क्या जज़ा देंगे, तो अल्लाह कहेगा जिसके लिए किए थे उनको जज़ा दे दो। और कुछ लोग होंगे बड़ी नेकियां, बड़े कुछ होगा, पता चले किसी का हक खाया तो उसकी नेकियां जो है उसको मिल गई, फिर किसी और फिर भी लोग बाकी रह गए जिन जिन लोगों के हक खाए थे, उसके बाद क्या होगा, उनके गुनाह उस पर डाल दिए जाएंगे और उसको जहन्नम में डाल दिया जाएगा। अल्लाह हम सबको ऐसे अंजाम से बचाए। यद ऊ कुमली यगफिर लकुम, अल्लाह फरमाने हैं पुकारते हैं ताकि उनको बख्श दिया जाए। मिन जुनूबिकुम, तुम्हारे गुनाह, युअहिरकुम इला अजल मुसम्मा, और तुम्हें किस लिए पुकारते हैं रसूल, तुम्हें किस तरह बुला रहे हैं, तुम्हें रसूल इस तरह बुला रहे हैं ताकि यद ऊ कुमली यगफिर लकुम, ताकि अल्लाह तुम्हें बख्श दे। मिन जुनूबिकुम, तुम्हारे गुनाहों में से जो कुछ है उसको भी बख्श दे, तुम्हारे गुनाहों को बख्श दे। व युअहिरकुम इला अजल मुसम्मा, और तुम्हें एक मुद्दत तक के लिए मोहलत दे, ताकि अल्लाह अकबर
تم اللہ سے اپنے تعلقات بہتر کر سکو، اس مہلت دے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ یہ سارا کچھ کرنے سے پہلے ایک چیز ذہن میں رکھ لیں، مہلت تو اللہ دے رہا ہے ہم سب کو آج بھی، بہرحال اس معاملے میں پہل انسانوں کو خود کرنی ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ہم پڑھ چکے ہیں سورہ رات کے آیت نمبر 11 میں، اللہ کی مدد اور تائید کی توفیق انہی لوگوں کو ملتی ہے جو کوشش کرتے ہیں۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ کسی قوم کے حالات نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنے آپ نہ بدلے۔ اللہ اکبر۔ بہرحال اس آیت کو مکمل کر لیتا ہوں۔ قالوا ان انتم الا بشر مثلنا تريدون ان تصدونا اما کان یعبد آباؤنا، کہنے لگے کہ تم ہمارے جیسے ہی بشر تو تم چاہتے ہو کہ ہم جس پر ہمارے باپ دادا جن کی عبادت کرتے تھے، نبیوں کو کیا کہتے تھے کہ تم ہمیں روک رہے ہو تاکہ ہم جو ہمارے باپ دادا سے چلا رہا ہے اس کو روک رہے ہو، یعنی تم ہر حیثیت سے بالکل ہمارے جیسے انسان ہو۔ رسولوں کو کہتے تھے کھاتے پیتے ہو، شادیاں کرتے ہو، بیوی بچے ہیں، بھوک پیاس لگتی ہے، ہر چیز گرمی سردی کا احساس ہے، کمزوری ہوتی ہے، بیمار بھی ہوتے ہو، اس لیے ہم تم سے کیسے تمہاری بات کیسے مان لیں۔ رسول تو انہی میں سے تھے، اللہ اکبر، اور کہتے تھے فاتو بسلطان مبین، کہ لے آؤ کوئی ایسا سلطان معجزہ لے آؤ جس کو ہم مان لیں۔ قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلکم، رسولوں نے بھی یہ کہا کہ ہم تمہارے جیسے رسول ہی ہیں، بشر ہی ہیں، لیکن ان پر اللہ نے احسان کیا۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم اس کو جو بات کو بڑی ڈیٹیل سے جو کلیئر کیا ہے بنی اسرائیل میں، ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ کل سبحان ربی، کہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے کہا کہ آپ کہیے میرا رب پاک ہے، حل کنت الا بشر رسولا، نہیں ہوں میں مگر ایک انسان تمہاری طرح اور رسول۔ وما منع الناس، نہیں لوگوں کو روکا، ان یؤمنوا اذ جاءہم الہدی، جب ان کے پاس ایمان لانے سے جب ان کے پاس ہدایت آ گئی، الا ان قالوا ابعث اللہ بشر رسولا، کہ کیا اللہ نے ہمارے جیسے بشر کوئی، ہمارے جیسے انسان کو رسول بنا کے بھیج دیا ہے۔ دیکھیں رسول اگر فرشتوں کے پاس آتے تو فرشتے آتے، اللہ نے اس بات کو بھی بنی اسرائیل میں کہا ہے۔ اللہ رسول نے بہرحال مزید کہا وَلَكِنَّ اللَّهَ يَمُنُّ عَلَىٰ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ، لیکن اللہ جس بندے پر اپنے چاہتا ہے بندوں میں سے اس کو نبوت اور رسالت کے لیے چن لیتا ہے، یعنی احسان ہے یہ نبوت اور رسالت، اور اس کا فرض بھی اتنا ہی ہے، یہ اللہ کا فضل ہے اور پھر اس پر ذمہ داری بھی ہے۔ وَمَا كَانَ لَنَا أَن نَّأْتِيَكُم بِسُلْطَانٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم کوئی دلیل تم کہتے ہو کہ لے آؤ یہ ابھی ہمارے سامنے یہ ہو جائے، یا بڑی مختلف قسم کے معجزات مانگتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو ہم کوئی نہیں دکھا سکتے، فرشتہ ہمارے سامنے لے آؤ، ابھی اللہ خود آ کے ہم سے کلام کرے تو مانیں گے۔ بہت سارے جو ہے اللہ حکم مانتے تھے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اصل بات یہ ہے کہ اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں، مومنوں کی یہ شان تو یہ ہے، اور پھر اللہ ہی پر توکل ان کا راستہ رہتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس پر تھوڑی سی اور ڈیٹیل میں بات کریں گے اپنے اگلے پروگرام میں۔ اللہ سے دعا ہے کہ جتنا کہا ہے، جتنا سنا ہے آپ لوگوں نے، جنہوں نے بھی سنا، اللہ ہم سب کو قرآن کے ساتھ جوڑ دے۔ یقین جانیں اس قرآن کے ساتھ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات آپ کی سنت کے ساتھ جڑ کر ہی ہم دنیا اور آخرت کی کامیابی پا سکیں گے۔ دنیا میں کامیابی ہوگے تو آخرت میں رہ گے تو دنیا کا قابل کیا ہے آخرت کے مقابل میں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی حدیث میں ہمیں سمجھا دیا کہ کوئی شخص اپنی انگلی ڈالے سمندر میں اور دیکھے کہ اس کی انگلی پر کتنا پانی لگا ہے، یہ ہے دنیا کی زندگی اور آخرت پورا سمندر ہے، کیا تقابل بنتا ہے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور اللہ ہم سب کو قرآن اور سنت کے ساتھ جوڑ دے۔ واحد دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا۔